from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, जावेद लतीफ़ नून लीग के एक रहनुमा हैं जिन्होंने बयान दिया था कि अगर मरियम को कुछ हो गया तो हम ये नहीं कहेंगे कि पाकिस्तान खपे। इसके क्या मानी है, मैं अपने ज़बान पे क्यों लाऊं, आप समझ जाइए कि वो क्या कह रहे थे। उन्होंने खबर दी है कि नवाज शरीफ अगले माह पाकिस्तान वापस आ जाएंगे, यानी कमिंग बैक मीन्स फाइट बैक, दोबारा लूटेंगे। साहिबों, जिस तरह सच्ची मोहब्बत बार बार लौट कर आती है, इसी तरह चोरी की आदत भी बार बार लौट कर आती है। करप्शन करने वाले खुश हो जाएं, सरदार आने वाले हैं। अब ज़रा संजीदगी से जायज़ा लीजिए। नवाज शरीफ खुद हैरान होते हैं कि यार ये मुझे लीडर क्यों मानते हैं। न मैंने कौम की रहनुमाई की, न कोई सियासी माशी मॉडल बनाया, न गुर्बत दूर की, न तालीम आम की, न कोई किताब लिखी, न अंग्रेज़ी, न फ्रेंच और उर्दू पंजाबी के अलावा मुझे कोई ज़बान नहीं आती, न मुझे आलमी लीडर पसंद करते हैं, न मैं उनके सामने पाकिस्तान का मौक़िफ़ बयान कर पाता हूँ। फिर भी ये मुझे लीडर क्यों मानते हैं? क्या किया है मैंने? ये आपको लीडर इसलिए मानते हैं कि यही आपको लाए थे। कौन जनरल साहब थे? जिलानी साहब। ये आपको लीडर इसलिए मानते हैं कि जर्नैल हो या सियासी वर्कर, ये कहते हैं आप भी करप्शन कीजिए और हमें भी करप्शन करने दीजिए। ये सहूलत नवाज शरीफ के साथ अवेलेबल है। ये वजह है जो ये आपको लीडर मानते हैं। अब आप ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लीजिए और देखिए, लंदन जाकर बाजवा साहब एक मफरूर मुजरिम से किस बात की नेगोशिएशन कर रहे हैं। लाहौर के जलसे ने यह बात साबित कर दी है कि अवाम इनका मुंह तक नहीं देखना चाहते हैं। मतलब ये बात साबित हो चुकी है। नून से क्या खतरा है? किस बात की नेगोशिएशन कर रहे हैं? क्या जरूरत है? इस पे गौर कीजिए। नून तो एक जवाल पजीर जमात है, बहुत नोज डाइव कर रही है, बहुत तेजी से नीचे आ चुकी है। अब भी आपका ये बिलीव है कि ये इकोनॉमी मुल्क की ठीक करेंगे? मैं बार बार ये सवाल पूछता हूं और पूछता रहूंगा जब तक ये उसकी हिमायत करते रहेंगे कि अगर इकोनॉमी इन्होंने ठीक करनी है तो खराब किसने की थी? सवाल तो ये बनता है ना, और पूछना चाहिए। देखिए साहिबों, बाजवा साहब एक वफादार पाकिस्तानी हैं, इसमें शक नहीं, लेकिन यकीन कीजिए वो अपनी अना की जंग लड़ रहे हैं और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये बात बिल्कुल कन्फर्म बात है। जो लोग नवाज को नेल्सन मंडेला और इमाम खुमैनी बताते हैं, उनको ये हकीकत अपनी पेश नज़र रखनी चाहिए कि नेल्सन मंडेला और इमाम खुमैनी की ज़िंदगी कुर्बानियों और जद्दोजहद से इबारत है, और नवाज शरीफ की ज़िंदगी करप्शन और ख्वाबों से इबारत है। इसके अलावा उनकी ज़िंदगी में क्या है, मुझे बताइए, सोचिए। साहिबों, ज़रूरत इस बात की है कि कोई बाजवा साहब को जाके समझाए कि साहब आप प्लास्टिक के शेर को असली शेर न समझिए। अवाम ने इस पार्टी को बाय बाय कर दिया है, इसकी हकीकत सामने आ गई है। देखिए, आप इनसे डर रहे हैं कि जिनके हाथ में अब कोई कुव्वत नहीं है। लाहौर का जलसा आपने नहीं देखा, पंजाब के अवाम की राय आपके सामने नहीं है, फिर आप क्यों डर रहे हैं? इसकी क्या वजह है? आप पाकिस्तान से तो इनका कोई मफाद नहीं जुड़ा हुआ है। ये लेने वाले हैं, देने वाले लोग नहीं हैं। ये कभी से भी ये उस किस्म के बिजनेसमैन हैं। आपका कोई मफाद जुड़ा हुआ है इनसे? अब ये शक तो पैदा होता है कि किस बुनियाद पर आप इनसे इतनी ज्यादा नेगोशिएशन कर रहे हैं। पाकिस्तान को इनकी जरूरत नहीं है। इन्होंने पाकिस्तान को खराब किया, ये दोबारा आएंगे तो भी वो यही काम करेंगे जो इन्होंने पहले किया था। ठीक है, देखिए, इनसे डरना
جو ہے وہ ایسا ہی ہے کہ وہ ایک گریک فلاسفر تھا پلیٹو، اس نے کہا تھا بچے اگر اندھیرے سے ڈر جائیں تو معاف کیا جا سکتا ہے، بات سمجھ میں آتی ہے۔ المیہ یہ ہے کہ جب بڑے روشنی سے ڈرنے لگیں، یعنی حقائق سے ڈرنے لگیں، اس سے منہ موڑ لیں۔ دیکھ رہے ہیں باجوہ صاحب کہ انہوں نے کتنا نقصان پہنچایا ہے، اور پھر انہی سے مذاکرات، اس کے کیا معنی ہیں؟ دیکھیے ایک بات سچائی سے جائزہ لیجئے، ابھی آپ نے دیکھا سارے چینل پہ مختلف کومنٹیٹر ڈسکس کر رہے ہیں کہ 24 چینل ایک وقت میں شہباز شریف کو دکھا رہے ہیں تو 1,20,000 لوگ دیکھ رہے ہیں، اور اسی وقت عمران خان کو 1 کروڑ سے زائد لوگ دیکھ رہے ہیں اور اس سے ایگری کرتے ہیں۔ تو فرق ایک چھوٹا موٹا نہیں، اتنا بڑا فرق ہے کہ لوگ ان کو خدا حافظ کہہ چکے ہیں، آپ پھر انہیں لانا چاہتے ہیں۔ شکست خوردہ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیجئے، کرائم سے سب کی پورے گھرانے کی موجود ہے، اور پھر بھی آپ ان کو یہاں پہ لانا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں وہ سیاست میں حصہ لیں۔ یار کیسی بات کرتے ہیں آپ؟ دیکھیے یہ تو ذہنی طور سے کچھ خرابی ہے، علاج کی ضرورت ہوتی ہے ایسے لوگوں کو جو حقائق دیکھنے کے باوجود بھی اپنی انا پہ اڑے رہیں، ان کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ اتنا بڑا جلسہ آپ نے دیکھا، پورے ملک میں دیکھ لیجئے کیا کیفیت ہے لوگوں کے دلوں کی، یہ طاقت ہے۔ صاحب اس پہ غور کیجئے گا، یہ لاہور کا جلسہ دیکھیے آپ، یہ طاقت ہے۔ اچھا طاقت کا کام یا تو پل اپ ہوتا ہے یا پش ڈاؤن۔ آپ اگر کوئی اور دوسری قوم ہوتی تو وہ اس سے بہت بڑا کام لیتی، جیسے چوئن لائن نے لیا اور دوسرے لوگوں نے لیا۔ آج عمران خان یہ کہہ دینا ملک کے جوانوں آ جاؤ، یہ برج بنانا، اینٹیں اٹھا کے لاؤ، سب آ جائیں گے۔ جو بھی وہ بات کہے گا قوم مانے گی۔ اس طاقت کو پاکستان کے حق میں استعمال کرنے کے بجائے آپ یہ طاقت چوروں کو دینا چاہتے ہیں، جن کا ریکارڈ ہے کہ انہوں نے لوٹا ہے، وہ لوٹنے والے لوگ ہیں۔ یہ اس سے بڑھ کے بدعقلی کیا ہوگی؟ آپ روشنی سے ڈرتے ہیں۔ something is wrong somewhere۔ عوام اس چیز کو جانتی ہے۔ دیکھیے یہ ملک جو ہے یہ ایک امانت ہے، اور آپ امی لوگوں اس کو سوچئے، انہیں سمجھائیے کہ دیکھیے آپ اپنی انا کے خول سے باہر آئیے اور پاکستان کو آگے بڑھنے دیجئے۔ پاکستان کو اتنی مشکل میں کبھی کسی نے نہیں دیکھا تھا، تصور تک نہیں تھا اس بات کا کہ آپ ایسے کرپٹ لوگوں کو اوپر لائیں گے اور ان سے سلوٹ کرائیں گے فوج سے، ایک کرپٹ آدمی کو، اور اس سے ایسے کہہ کے مخاطب ہوتے ہیں مسٹر پرائم منسٹر۔ یعنی آپ کی اتنی قوت ہے، آپ جس کو چاہے پرائم منسٹر بنا دیں مجرم کو، جب جی چاہے چھوڑ دیں اس کو، لندن بھجوا دیں، جب جی چاہے واپس لے آئیں۔ تو ایسے تو تماشا نہیں چلے گا نا، یہ تماشا اب بند ہونا چاہیے۔ آپ عوام کے صبر کا اور زیادہ امتحان نہ لیجئے، ورنہ یہ صبر جو ہے یہ آپ کے بیرکس اور پھاٹکوں کو کھول کے اندر گھس جائے گا۔ یہ پاکستان کے لیے فائدہ مند بات نہیں ہے۔ خواتین حضرات، اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو پاکستان کی بہتری کے لیے اس کو شیئر کیجئے اور مجھے اپنے خیالات سے نوازیے۔ ہمارا چینل فائق صدیقی شو آپ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی۔ ہم جب بھی ویڈیو آتی ہے وہ فوراً، اگر آپ وہ بیل آئیکن پہ ذرا سا دبا دیجئے بٹن، تو فوراً آپ کو اطلاع مل جائے گی کہ ہم نے آج نئی ویڈیو اپلوڈ کی ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔